ये खत्रियों का 1947 वाला बाजार आज आपको दिखाते हैं। जब मैं यहाँ पर आया तो जगह जगह पुरानी आलीशान इमारतें, दुकानें मौजूद थी और इनके ऊपर जो ईंटें लगी थी उन पर भी नाम साफ पढ़े जा रहे थे, BRS। ये यकीनन किसी भट्टे का नाम था। और उसके बाद बर्बाद बाजार आज भी बुजुर्गों की यादें ताज़ा कर रहा था। इस बाजार में मंदिर भी मौजूद है ताकि बाजार खरीदो फरोख्त के लिए आने वाले लोग मजहबी रसूमात भी अदा कर सके। लेकिन इन दुकानों के अंदर का माहौल भी जब मैंने देखने की कोशिश की तो मुझे अंदर क्या नज़र आना था, बर्बादी। हाँ जी। और आज हम आ चुके हैं नारोवाल के पास जो गांव है जस्सड़। ये जस्सड़ इंडिया वाला ट्रैक है, लेकिन इस वीडियो में हम ट्रैक नहीं आपको दिखाएंगे बल्कि वो बाज़ार दिखाएंगे, वो गलियां, वो आलीशान किस्म की दुकानें जो आज मौजूद तो हैं लेकिन उजड़ चुकी हैं। अच्छा, जस्सड़ बाज़ार में जब आएँ तो ये एक दरबार हमें नज़र आता है और जब दरबार के बिल्कुल सामने देखें तो ये बाज़ार और बाज़ार के ये साथ ही पीछे एक मंदिर है। ये आपको जूम करके दिखाता हूँ। ये आ गया मंदिर, ठीक है ना। ये आज भी 1947 वाला मंदिर अपनी असली हालत में मौजूद है। अब ये पता नहीं कौन सा मंदिर था क्योंकि इसके अंदर जाने की कोशिश की लेकिन ताले लगे हुए थे। फिर मैंने एक और मंदिर देखा थोड़ा आगे जाके, वो मैं करीब से बना सकता था। ये भी मंदिर बाहर से आपको दिखा रहा हूँ क्योंकि इसके जो अंदर एक फैमिली रहाइश पजीर है और ये उसका बैरूनी मंज़र ये भी जूम करके आपको दिखाता हूँ। ये भी देखिएगा ये कौन सा मंदिर हो सकता है। ये गांव है बिल्कुल पाकिस्तान और इंडिया के बॉर्डर के पास, ठीक है ना। जस्सड़ इसका नाम है। ये आ गया मंदिर और ऊपर ये आप देखिएगा, कोशिश कीजिएगा, पहचानिएगा कि जो 77 साल से बंद मंदिर है वो आज की साल में है। और ये कौन सा मंदिर है, ठीक है। इसके बिल्कुल साथ यहाँ से बाज़ार शुरू हो जाता था। मैं आपको वो भी दिखाता हूँ। ये देखें ना, ये मंदिर की अब हालत थोड़ी सी अफसोसनाक ही है, लेकिन ये आप देखिए इसके सामने ये आलीशान 1947 वाला चुबारा और यहाँ से फिर राइट साइड पे जहाँ कैमरा जा रहा है सारा बाज़ार था। और कहा जाता है तकरीबन 100 के लगभग देहात यहाँ आके ख़रीदो फरोख्त करते थे। ये जो दुकानें आपको नज़र आ रही हैं अब ये बिल्कुल बंद हो चुकी हैं क्योंकि इनमें किसी किस्म का कारोबार नहीं होता। लेकिन दोस्तों यादां रह गई बुजुर्गों दियां, टुर गए लोग हैं जी, छड़ गए सारा कुछ। एक दुकान मैनू जो नज़र आई तो मैं सोचा कि यकीनन किसी बहुत रईस हिंदू बिजनेसमैन दी होएगी जिहड़ी कि अज भी छोटा जा शेड बनिया लकड़ी का और सादा दरवाज़ा। लेकिन इसके अंदर भी देखने की कोशिश करेंगे। पहले मैं आपको बाहर से दिखा दूँ इसका ढांचा जो रह गया है। यकीनन किसी दौर में ये सबसे खूबसूरत और बड़ी दुकान होगी, ठीक है ना। ये लकड़ी की सादगी, खूबसूरती, दोस्तों कितना औखा होता है, कितना मुश्किल होगा ये दुकानें खुली छोड़कर हमेशा के लिए किसी ऐसी जगह चले जाना जहाँ से वापस नहीं आप आ सकते। आएंगे भी तो मेहमानों की तरह। ये अंदर देखते हैं जी, ओए हो छत्तें गायब ते कुकड़ियाँ झुकदियां ने पईयां अंदर, पता नहीं किधरों दी आवड़ियां ने अंदर। ये जनाब देखिएगा कित्थे गए लोग। हाँ जी, जाले लगे, टुटदियां उखड़दियां इटां और ये जनाब दुकान, ताले, टुर गए यार मोहब्बतां वाले। जस्सड़ जो गांव है ना, ये कस्बा नुमा था। इसको जो बुजुर्ग पुराने ना वो कहते थे कि जस्सड़ शहर, यानी ये इतना बड़ा बाज़ार था, इतना बड़ा गांव था कि इसको जस्सड़ शहर कहा जाता था, हालांकि ये गांव था। तो ये इसके अब बाज़ार देखे, पूरा बाज़ार खत्रियों का है। जगह जगह आपको दुकानें मिलेंगी जिनसे 1947 की यादें जुड़ी हुई हैं। कपड़े की दुकानें, जूते की दुकानें, हलवाई की दुकानें, करियाना की दुकानें, ये जो ज़िमीदारों का सामान होता है, हार्डवेयर टाइप जो चीज़ें होती हैं, लकड़ी का सामान, सारा कुछ यहाँ से मिलता था। हकीम की दुकानें थीं, सुनियारे, बजाज, तंबाकू बेचने वाले, पता नहीं यार क्या क्या कुछ। हाँ जी, आज पिया सारा कुछ। बहुत सारे बुज़ुर्गों ने कहा है कि जस्सड़ एक बहुत ही दुख बड़ी दास्तान अपने अंदर समेटे हुए है। दुखी यादों वाला ये गांव या स्टेशन है क्योंकि जब 1947 की पार्टीशन हो गई, वंड हो गई,
تو جو زیادہ تر جتھے تھے لوٹنے والے ان کا ٹارگٹ تھا جسڑ یہ جو بازار ہے، کیونکہ یہ بازار بہت ہی امیر لوگوں کا تھا جس میں دکانوں کے اندر بڑا بڑا قیمتی سامان موجود تھا، اور جو جتھے تھے دور دراز کے علاقوں سے لوٹ مار کرنے آتے تھے ان کی کوشش ہوتی تھی کہ وہ اس شہر کا رخ کریں اور دکانیں لوٹیں، سامان لوٹیں، کھتریوں کے چبارے لوٹیں، اور ایسا ہی ہوا۔ بہت سارے بزرگوں نے کہا کہ یہاں لوٹ مار کا بازار گرم تھا، تالے توڑ لیے لوگوں نے، دیواریں توڑ لیں، چھتیں توڑ لیں کہ شاید اندر سے کچھ مل جائے، لیکن کیا کسی کا بنا ہوگا؟ کیا زندگی بھر وہ سامان اس نے استعمال کیا ہوگا؟ یقیناً نہیں۔ وہ کی کہتے ہیں چوراں دے کپڑے ڈانگاں دے گاز، جو مال لوٹ کا ہوتا ہے جیسے آتا ہے ویسے ہی چلا جاتا ہے۔ لو جی اب بازار ہوں کو تسی اگے جا رہے ہیں، اگے تھوڑی تھوڑی رونق آئی جائے گی، کیونکہ کچھ دکانیں ایسی ہیں جن میں ابھی بھی کاروبار ہوتا ہے۔ پہلے یہ آپ کو دکھا دوں، یہ تو بالکل ہی تباہ و برباد جناب۔ اچھا یہ دیکھیے گا ایک دکان، اس کے اوپر جو اینٹیں لگی ہیں نا، ایک سیدھی ایک الٹی اینٹ، تاکہ جو جس مالک کا یہ بھٹا تھا جس سے اینٹیں آئی تھی اس کا نام بھی لکھا ہوا ہے BRS۔ اب اس کا پتہ نہیں کیا نام بنتا ہوگا، لیکن فخر کے ساتھ ایک اینٹ سیدھی ایک الٹی، تاکہ بھٹے کی بھی ساتھ مشہوری ہو اس کھتری کے بھٹے کی جس کے بھٹے سے یہ اینٹیں آئی تھیں اور پھر یہ دکانیں بنی تھیں۔ BRS آپ کو واضح نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے نا جناب؟ کیا بات ہے۔ اچھا بہت ہی عالی شان ایک اور دکان، اس کا بھی وزٹ آپ کو کراتا ہوں۔ اس کے اوپر نقش نگاری آپ دیکھیے گا، کیا بات ہے، یہ دیکھیں، واہ جی واہ، واہ جی واہ۔ یہاں پر جیولری کی دکان 1947 کی پارٹیشن سے پہلے بھی بتایا جاتا ہے کہ جیولری کی دکان تھی سنیارے کی، اس کے بعد بھی یہاں پر سنیارے کی دکان تھی، لیکن اس کے ساتھ جو اب دکانیں ہیں وہ ختم ہوتی جا رہی ہیں، برباد ہوتی جا رہی ہیں وقت کے ساتھ ساتھ۔ یہ جالیاں دیکھو، اور اس کے ساتھ جو لیفٹ سائڈ پہ آپ کو دکھاؤں گا وہ چھوٹی اینٹ کی دکانیں ہیں، یہ بڑی اینٹ کی دکانیں ہیں، نسبتاً یہ بعد کی دکانیں ہیں، یعنی کہ 1940 یا 1930 یہ اس دور کی دکانیں لگ رہی ہیں۔ اس میں برٹش راج کی جو اینٹ ہے وہ اس کا استعمال کیا گیا ہے۔ یہ اس کے اندر کا ماحول، چھتیں اور الماریاں، بہت بڑی دکان، ہندو سنیارے کی دکان، یہ دیکھیے گا، ٹھیک ہے نا؟ اور اس کے ساتھ آگے جو وہ سامنے بازار تک ہم جائیں گے۔ اچھا یہ جناب چھوٹی اینٹ سے بنی دکانیں ہیں، اٹ مینس کہ یہ اس سے بھی پہلے کی یہ دیواریں اس کے اندر رائٹ سائڈ پہ، لیکن اس میں کچھ بڑی اینٹ ہے کچھ چھوٹی اینٹ ہے، اور بتایا جاتا ہے کہ ان کے پیچھے مذہبی عبادتگاہ ایک مندر بھی ہوا کرتا تھا، لیکن اب اس کے تو آثار کچھ نہیں ملے۔ لیکن یہ جناب آپ کو چھوٹی اینٹ سے بنی عمارتیں دکھائی جا رہی ہیں۔ وہ پیچھے بھی ایک دروازہ نظر آ رہا ہے وائٹ سا، یہ دیکھیے گا، وہ چھوٹی اینٹ سے سارا جو ہے نا یہ بنا ہوا آپ کو انفراسٹرکچر آپ کو دکھایا جا رہا ہے۔ دوستو آج پیا سارا کچھ ہے جی۔ کبھی سوچا تھا کسی نے کہ اتنے عالی شان بزنس، گھر، چبارے، مندر، گردواراز چھوڑ کر پاکستان سے انڈیا جانا پڑے گا، اور مسلمان اپنے مسجدیں
گھر دکانیں یا جو بھی ان کی زمینیں تھیں وہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ کر پاکستان آ گئے. دونوں طرف دکھوں کے پہاڑ تھے اور لوگ پریشان تھے, جانیں بچانے میں لگے ہوئے تھے. یہ جناب مندر جو میں نے پہلے آپ کو دکھایا تھا کہ آپ دیکھیے گا, اس کے اندر میں نے جانے کی کوشش کی لیکن اندر نہیں جایا جا سکا کیونکہ اس کا تالا لگا ہوا تھا اور چابی نہیں ملی تھی. یہ مندر اب پتہ نہیں کون سا ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو دوستو ہمیشہ کی طرح کوشش کی کہ جلدی جلدی آپ کو پرانی یادوں سے آگاہ کیا جائے, درشن کرائے جائیں. ویڈیو اچھی لگی ہے تو کمنٹ ضرور کیجیے گا. جس نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا ان سے درخواست ہے چینل ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو. اللہ حافظ.